मक्का रोड, डब्बे ही डब्बे। जद्दा के बाजार में चलते चलते मुझे ठोकर लगी। रुक गया। सामने फुटपाथ पर एक बहुत बड़ी पेटी रखी हुई थी। ऐसा संदूक जिसमें हम घर में रजाइयाँ और लिहाफ रखते हैं। पेटी पर ढकना नहीं था। मैंने पेटी के अंदर झांका। डब्बे ही डब्बे, डब्बे ही डब्बे। सारी पेटी रंगारंग डब्बों से भरी हुई थी। गिलासों जितने बड़े टीन के डब्बे थे, जिन पर खूबसूरत रंगों में लेबल छपे हुए थे, और इन डब्बों के इर्द गिर्द बर्फ के टुकड़े पड़े थे। एक राहगीर रुक गया। उसने पेटी में हाथ डाला, एक डब्बा निकाला, इटली का बना हुआ जूस। दूसरा निकाला, मैदान, पेरिस, हॉलैंड, स्पेन। उसने एक डब्बे में छेद किया, घटाघट जूस पिया, पैसे संदूक पर रखे और चल पड़ा। अरे यहाँ तो पानी की बाल्टी 2 रुपए में मिला करती थी। लेकिन ये मुल्क मुल्क के बने हुए जूस के इतने सारे डब्बे। मैंने हैरत से एक बार फिर डब्बों की तरफ देखा। डब्बों में हरकत हुई। फिर बारी बारी सारे डब्बे पेटी से बाहर निकल आए और फुटपाथ पर दीवार बनकर खड़े हो गए। देखा, इसे कहते हैं इफरात। ऊपर के डब्बे पर छुपी हुई शक्ल चिल्लाई। फिर लेबलों की गिरारी ने बैक मारी। फ्लैशबैक। उस रोज कुदरत और मैं बातें कर रहे थे। पता नहीं कैसे इफरात का जिक्र छिड़ गया। इफरात बाइसे बरकत नहीं होती, वो बोले। इफरात तो खुद बरकत का दूसरा नाम है, मैंने जवाब दिया। नहीं, वो मुस्कुराए। पहले मेरा भी यही ख्याल था, फिर बदल गया। कब बदला? मैंने पूछा। जहाँ नाले के किनारे नाले का किनारा था, जहाँ आपने दरी बिछा कर क़याम किया था। हाँ, वो बोले। वहाँ मैंने पहली बार कंजड़े की दुकान पर इफरात का आलम देखा। एक छाबे में आलू पड़े थे, दूसरे में प्याज, तीसरे में स्विट्जरलैंड की बनी हुई रिस्ट वॉचेस थी। रिस्ट वॉचेस? कंजड़े की दुकान पर? हाँ हाँ, वो बोले। एक छाबा रिस्ट वॉचेस से भरा हुआ था, एक जदीद तरीन किलदार खिलौनों से। एक तरफ रेडियो सेटों का ढेर लगा हुआ था और पीछे 4 फ्रिज खड़े थे। कंजड़े की दुकान पर फ्रिज? हाँ हाँ, फ्रिज, वो बोले। और वो बिकाऊ थे? हाँ, बिकाऊ थे। उस वक्त मैं इस इफरात को देखकर हैरान भी हुआ था और खुश भी। ऐन उसी वक्त पीछे से आवाज़ आई। इस इफरात के मुतालिक हुजूर आला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद निशानदही की थी। मैंने मुड़कर देखा। नूरानी शक्लो सूरत के एक बुजुर्ग खड़े थे। क्या निशानदही की थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? मैंने पूछा। बुजुर्ग ने जवाब दिया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, ऐसा दिन भी आएगा जब इस सरजमीन पर अशिया और ज़र की इफरात हो जाएगी। वो आखिरी दिन होंगे। आखिरी दिन, आखिरी दिन। जूस के डब्बों पर छपी हुई शक्लें कह कह मारने लगी। इस बाजार से तो सिफारत की कोठी का वो खाली बेमसरफ सहन ही अच्छा था। मैंने सोचा, छोड़ो, यहाँ बाजार में क्या रखा है। सिर्फ आखिरी दिन। मैं वापस जाने के लिए मुड़ा। कुत्ता कोठी से निकलकर मेरी तरफ लपका। उसकी भौंक में धमकी का अंसर वाज़ेह था। डर कर मैं फुटपाथ से नीचे उतर गया। भूं भूं करती हुई एक काली मोटर मेरी तरफ लपकी। ब्रेक ने चीख मारी। मोटर रुक गई। मोटर में कुदरतुल्लाह और उनकी बेगम डॉक्टर इफ़्फ़त बैठे हुए मुस्कुरा रहे थे। आइए, आ जाइए। कुदरत ने मुझे इशारा किया। बैठ जाइए। आप यहाँ? मैंने सीट पर बैठते हुए पूछा। हाँ, हम एयरपोर्ट से आ रहे हैं। हमारी फ़्लाइट लेट हो गई थी। आप तो ठीक हैं ना? ठीक, मैं चिल्लाया। ये आप मुझे कहाँ ले आए हैं? ये तो वो जगह नहीं, ये तो मंजिल नहीं, नहीं ये तो मंजिल नहीं। कुदरत मुस्कुराए। ये ऊंची ऊंची इमारतें, ये साजो सामान, कारोबारी लोग, ये अफराद से लदी हुई दुकानें, ये सब क्या है? ये सब कुछ भी नहीं, वो बोले। ये सब कुछ भी नहीं, ये कैसे हो सकता है? अगर देखो तो ये सब कुछ दिखता है, कुदरत ने कहा। ना देखो तो ये सब कुछ भी नहीं। लुक और सी बट डोंट लुक। कुदरत ने अंग्रेजी का सहारा लिया। क्या मतलब? नज़र आता है तो पड़ा आए, पर देखने की क्या ज़रूरत है? पर दिखता जो है, मैंने कहा। दिखता है तो पड़ा दिखे, वो बोले। इसे अहमियत क्यों देते हैं आप? मेरे अहमियत देने या ना देने से क्या फ़र्क पड़ता है? मैंने जवाब दिया। अहमियत देने से ही तो फ़र्क पड़ता है, कुदरतुल्लाह ने कहा। बहुत फ़र्क पड़ता है। मौलाना अरशद अली थानवी रोज़ रेल में अपने गांव से शहर जाया करते थे। डब्बे में बैठकर वो खिड़कियों पर लकड़ी के तख्ते चढ़ा दिया करते। एक रोज़ एक मोतक़िद ने पूछा, हज़रत आप इतने एहतमाम से खिड़कियों पर लकड़ी के तख्ते क्यों चढ़ा देते हैं? फरमाया,
تاکہ توجہ منزل پر مرکوز رہے، راستے کے مناظر میں بھٹکتی نہ پھرے۔ راستے کے مناظر میں نہ الجھو تو منزل پر پہنچنے پر آنکھیں تھکی ہوئی نہیں بلکہ تازہ دم ہوں گی۔ میرا مخلصانہ مشورہ ہے کہ حت الوسع قدرت اللہ جیسوں کی باتوں میں نہ آنا، اور سکھی رہنا چاہتے ہو تو مولانا ارشد علی تھانوی سے بزرگوں کے ارشادات کو پلے نہ باندھنا۔ قدرت اللہ کی باتیں ایک وقت مجھے ایسے لگتی ہیں جیسے منہ زبانی ہوں، خالی باتیں، کتابوں سے چنے ہوئے چمکدار جملے۔ دوسرے لمحے مجھے یوں محسوس ہوتا ہے جیسے کہ ایک جملے میں ایک دنیا آباد ہو، جیسے ہر جملہ حرف آخر ہو۔ پھر میرے دل پر ایک آرا چلتا ہے، حرف آخر، بے معنی آخر، حرف بے معنی۔ شخصیت کے تحفظ کے بارے میں زرتشت کہتا ہے، دیکھ اپنی میں آرا چلنے نہ دیجو، ورنہ نہ میں رہے گی نہ تو تک پہنچ پائے گا۔ جدہ پیلس پر موٹر رک گئی۔ جدہ کا ایک سب سے بڑا ہوٹل ہے جہاں قدرت اور ان کی بیگم کے لیے کمرہ پہلے سے ریزرو تھا۔ وہ کمرہ نیچی چھت کا بنا سجا کبوتر خانہ تھا۔ سارا جدہ پیلس، کمرے، برآمدے، باتھ تیز اور شدید ایئر کنڈیشن میں ٹھٹرے ہوئے تھے۔ پتہ نہیں کیوں ایئر کنڈیشن موسم کا رد عمل پیدا نہیں کرتا بلکہ برفانی کیفیت پیدا کرتا ہے۔ گرمیوں میں اس کا واحد مقصد یہ ہوتا ہے کہ مکینوں کے دانت بجیں۔ دانتوں کے علاوہ میرا گلا بھی بجنے لگتا ہے، دم گھٹتا ہے، نہ جانے کیوں۔ کتے اور قافلے۔ میں نے قدرت سے کہا، میں اب چلتا ہوں۔ اچھا، وہ بولے، کل صبح تیار رہیے، ہم سویرے ہی مکہ شریف کو روانہ ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی کیوں نہ روانہ ہو جائیں؟ میں نے کہا۔ کیوں؟ میرے لیے یہاں رات بسر کرنا بہت مشکل ہے۔ کیوں؟ کیا جگہ تکلیف دہ ہے؟ کیا تکلیف ہے؟ میرے کمرے کے سامنے ٹائلوں کا بنا ہوا وسیع و عریض صحن ہے، میں نے جواب دیا۔ اس میں تکلیف کی کیا بات ہے؟ وہ مسکرائے۔ وہ وسیع و عریض صحن خالی پڑا ہے، حج کے دنوں میں خالی پڑا ہے۔ وہ مسکرائے، تو اسے زائرین سے آباد کر لیجیے، لیکن کوٹھی کا خوفناک کتا بھونک کر زائرین کو بھگا دیتا ہے۔ کتے کی آواز نہ سنیے، قدرت نے سنجیدگی سے کہا۔ کتے بھونکتے رہتے ہیں، قافلے چلتے رہتے ہیں، وہ بولے۔ میرا قافلہ نہیں چلتا نا۔ قدرت نے میری بات انسنی کر دی۔ بولے، دنیا میں بھونکنے والے کتے بہت ہیں، جینا چاہتے ہیں تو ان کی آواز نہ سننے کی صلاحیت پیدا کریں۔ پچھلی رات تک کتا وقفوں سے بھونکتا رہا، زائرین کے قافلے آتے رہے جاتے رہے، صحن آباد ہوتا رہا، ویران ہوتا رہا۔ میں برآمدے کے فرش پر دیوار سے ٹیکے بیٹھا رہا۔ کمرے میں جاتا تو وحشت سی سوار ہو جاتی۔ اپنے احرام کو دیکھتا تو ایسے لگتا جیسے فقیر محل میں آگ گھسا ہو۔ کئی بار جی چاہا کہ احرام کو اتار کر سلیپنگ سوٹ پہن لوں اور ڈبل بیڈ پر لیٹ کر لمبے بالوں والی لڑکی کا انتظار کروں جو آ کر مجھے ہائی کہے۔ پھر احرام پر نظر پڑ جاتی، شرمندہ ہو جاتا۔ احرام سمیت بیڈ پر لیٹتا تو کمرے میں لگا ہوا ایئر کنڈیشن بآواز بلند تانے دیتا، اے اللہ میں حاضر ہوں۔ پھر قہقہے لگاتا۔ اس روز جدے میں تو میں بالکل غیر حاضر تھا۔ اس کی نسبت تو میں اپنے گھر میں چٹائی پر بیٹھے ہوئے میں کہیں زیادہ حاضر رہا کرتا تھا۔ انجانے میں حاضر ہو جاتا۔ اپنی طبعی ناشکری کے باوجود شکر گزاری کی ایک لہر اٹھتی، اے اللہ تو نے مجھے اتنا کچھ دے رکھا ہے، اتنا کچھ، پھر تو مجھے قدم قدم پر سنبھالتا ہے، سہارا دیتا ہے۔ شکر گزاری کی یہ لہر مجھے حضوری میں لے جاتی۔ لیکن جدے میں تو اللہ تعالیٰ میری زندگی سے بالکل خارج ہو چکے تھے۔ میری زندگی سے ہی نہیں بلکہ یوں لگتا تھا جیسے ساری کائنات سے خارج ہو چکے ہوں۔ ایئر کنڈیشن مجھے اللہ کی یاد نہیں دلا رہا تھا، وہ تو مجھے احرام پہننے پر تانے دے رہا تھا۔ میرا جی چاہا کہ اٹھ کر بھاگ جاؤں، صدر دروازے سے باہر نکل جاؤں اور کسی بدرو کے کنارے دری بچھا کر سو جاؤں۔ میں لپک کر باہر نکلا۔ صحن میں زائرین کی بھیڑ لگی ہوئی تھی، وہ سب اپنی اپنی دریوں پر بیٹھے اونگ رہے تھے۔ میں نے اپنی دری برآمدے میں فرش پر بچھا لی اور اونگنے لگا۔